Hello everyone, this is Adil Shahzad and today we will discuss about the introduction to physics. Physics के introduction को हम study करेंगे. Physics क्या है, ये कहाँ से आया, साइंस क्या चीज़ है, ये सारी चीज़ें आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे. तो सबसे पहले हम देखते हैं व्हाट इज़ साइंस. साइंस क्या चीज़ है. आप बच्चों देखते हैं कि इंसान जो है वो शुरू से ही ना वो कोरियस है कि उसे जानने की चाह है एक, कि कोई अगर चीज़ वो देखता है तो उसकी कोशिश होती है कि उसको समझे कि ये कैसे हो रहा है. जैसे पहले था 18वीं सदी से पहले या स्टार्ट में कि जैसे आग है, आग कैसे बनी, मट्टी कैसे बनी, कोयला कैसे बना. ये सारी चीज़ें जो हैं वो इंसान को सोचने पे मजबूर करती हैं कि ये क्या चीज़ है जो इसको ये काम करवा रही है. आग कैसे जल रही है, मिट्टी कैसे बन रही है, ये सारी चीज़ें. तो क्या है कि इंसान जो है हमेशा से ही जो नेचर के सीक्रेट्स हैं और उनके पीछे जो रियलिटीज़ हैं उनको जानने की कोशिश में लगा हुआ है. ठीक है जी. तो इसको जानने के लिए पहले तो वो ऑब्जर्व करता है ना कि आपके पास क्या है, ऑब्जर्व वेरियस फिनोमेना एंड ट्राई टू फाइंड देयर आंसर्स बाय लॉजिकल रीजनिंग. कि जैसे है सूरज चमक रहा है और हम सोलर सिस्टम है. अब हम जानते हैं कि सोलर सिस्टम पूरा जो है सारे प्लैनेट्स सन के अराउंड जो हैं वो रिवॉल्व कर रहे हैं. अब ये हमने ऑब्ज़र्व किया है, इसके पीछे क्या अमल दखल है, कैसे वो सारे जो हैं वो रिवॉल्व कर रहे हैं प्लैनेट्स. तो उसके लिए इंसान जो है वो कुछ ना कुछ जो एक्सपेरिमेंट्स की ट्राई करता है कि एक्सपेरिमेंट्स करे ताकि उसका अंदाज़ा हो. जैसे आग है, आग को कंफर्म करने के लिए कि ये कैसे जल रही है उसके लिए कुछ वो एक्सपेरिमेंट करने की ट्राई करेगा. तो अब क्या है, नॉलेज गेन थ्रू ऑब्जर्वेशंस एंड एक्सपेरिमेंट्स कॉल्ड साइंस. हमने साइंस की यहाँ से डेफिनेशन अखज़ कर ली कि साइंस क्या चीज़ है, कि वो नॉलेज है जो आप ऑब्जर्वेशन से और एक्सपेरिमेंट से गेन करते हैं. दिस इज़ नाउन एज साइंस. अब साइंस जो है वो एक लैटिन वर्ड साइंटेशिया से निकला है जिसका मतलब है नॉलेज. ठीक है जी. अब साइंस का मतलब ही नॉलेज है. अब ये 18वीं सदी से पहले पहले ये जो साइंस था इसको आप ये कह लें कि वो सारा का सारा नॉलेज जो है एक सिंगल सब्जेक्ट के तौर पे पेश किया जाता था जिसको कहा जाता था कि ये क्या है, नेचुरल फिलोसफी. तो नेचुरल फिलोसफी क्या है, वेरियस एस्पेक्ट्स ऑफ मटेरियल ऑब्जेक्ट्स वर स्टडीड अंडर सिंगल सब्जेक्ट. के एक ही सब्जेक्ट के अंडर जो है बहुत सारे जो एस्पेक्ट्स हैं मटेरियल्स के, ऑब्जेक्ट्स के, उनको स्टडी करना जिसमें करते थे हम उसको नेचुरल फिलोसफी कहते थे. और ये जो है अब नॉलेज जैसे जैसे बढ़ता गया, अब जाहिर है नॉलेज सिर्फ आग पानी तक तो नहीं रहा था. अब जैसे जैसे नॉलेज बढ़ता गया तो उसको मज़ीद डिवाइड कर दिया गया. तो जो मज़ीद डिवाइड किया फिज़िकल साइंसेस में, ये नेचुरल फिलोसफी को हम डिवाइड कर रहे हैं फिज़िकल साइंसेस में, एंड सेकेंड वन इज़ बायोलॉजिकल साइंसेज में. अब जो फिज़िकल साइंसेज हैं ये नॉन लिविंग थिंग्स के रिलेटेड हैं, जबकि जो बायोलॉजिकल साइंसेज हैं वो क्या हैं, लिविंग थिंग्स के रिलेटेड हैं. अब हमारा जो है वो हमने फिज़िकल साइंसेस को अभी, क्योंकि हम फिज़िक्स पढ़ना चाह रहे हैं, तो ये जो फिज़िकल साइंसेज हैं इनको मज़ीद जो है 19वीं सदी में क्या किया गया, मज़ीद 5 डिसिप्लिन में डिवाइड किया गया, जो कि कौन कौन से थे, फिज़िक्स, केमिस्ट्री, उसके बाद एस्ट्रोनॉमी, जियोलॉजी एंड मेट्रोलॉजी. और जो सबसे मोस्ट फंडामेंटल था वो फिज़िक्स था. फिज़िक्स को मोस्ट फंडामेंटल के तौर पे स्टडी किया जाता. अब फिज़िकल साइंस से फिज़िक्स तक हम पहुंच गए. अब हमने फिज़िक्स की डेफिनेशन करनी कि व्हाट इज़ फिज़िक्स, फिज़िक्स आखिर है क्या. तो फिज़िक्स बच्चों क्या है, साइंस की वो ब्रांच है जिसमें आप मैटर, एनर्जी और उनके इंट्रैक्शन को स्टडी करते हैं. देखें ज़रा, ये मैटर प्लस एनर्जी क्या मिलके बनाते हैं, फिज़िक्स बनाते हैं. तो साइंस की वो ब्रांच जिसमें आप मैटर को स्टडी करते हैं, एनर्जी को स्टडी करते हैं और उनके इंट्रैक्शन को भी स्टडी करते हैं, दिस इज़ नाउन एज फिज़िक्स. अब आप क्या करते हैं कि नेचर को अंडरस्टैंड करने के लिए कुछ प्रिंसिपल्स हैं जो फिज़िक्स के प्रिंसिपल्स हैं जो हेल्प करते हैं हमें नेचर को अंडरस्टैंड करने के लिए. द लॉज एंड प्रिंसिपल ऑफ फिज़िक्स हेल्प अस टू अंडरस्टैंड दी
نیچر کو اسٹڈی کرنے کے لیے آپ کو فزکس کے لاز اور پرنسپلس کی ضرورت پڑتی ہے. ٹھیک ہے جی. اب یہ جو سائنس میں ریپڈ پروگرس ہو رہی ہے ان سالوں میں، یہ صرف اور صرف فزکس کی ڈسکوریز اور جو انوینشنز ہیں انہی کے مرہون منت ہے. فزکس میں جتنی بھی آپ کے پاس انوینشن اور ڈسکوریز ہو رہی ہیں، یہ آپ کے پاس آپ کی بیسیکلی اس نے لائف کو ہی ایزی کر دیا ہے. ٹھیک ہے. اب ٹیکنالوجیز آر دی اپلیکیشنز آف سائنٹیفک، جتنی بھی ٹیکنالوجیز ہیں، موبائل فونز ہیں، لیپ ٹاپس ہیں، کمپیوٹرز ہیں، واشنگ مشینز ہیں، آپ کے پاس طرح طرح کی آپ سہولتیں موجود ہیں، سارے کے سارے کیا ہیں، یہ فزکس کے پرنسپلز اس میں عمل دخل کرتے ہیں. ٹیکنالوجیز آف ماڈرن سوسائٹی تھرو آؤٹ دی ورلڈ ریلیٹڈ ٹو دی فزکس. آپ کی یہ جو اب کی ماڈرن سوسائٹی ہے، اس میں جتنی بھی ٹیکنالوجیز آپ لے لیں، ساری کی ساری فزکس کے ریلیٹڈ ہیں. ان کو آگے ہم باری باری ڈسکس کرتے ہیں. جیسے اب ایگزامپل جو لیتے ہیں کہ کار جو ہے وہ میڈ اپ پرنسپل آف میکینکس از دی برانچ آف فزکس. اب کار جو ہے وہ فزکس کے ہی پرنسپلس پہ کام کرتی ہے. ٹھیک ہے. آپ گاڑیاں دیکھتے ہیں، یوز کرتے ہیں. اس کے علاوہ ریفریجریٹر، اگر فریج ہر گھر میں موجود ہے تو فریج جو ہے وہ تھرمو ڈائنامکس کے پرنسپلس پہ کام کرتا ہے، جو کہ فزکس کی برانچ ہے. اسی طرح آپ کے گھر کا ایئر کنڈیشنر، اے سی جو ہے وہ بھی اسی پرنسپل پہ کام کرتا ہے. اب آپ کے پاس اس کے ڈیلی لائف میں جو یوزز ہیں، آپ دیکھتے ہیں کہ کوئی شاید ہی کوئی ایسی ڈیوائس ہو جس میں فزکس انوالو نہ ہو، بلکہ آپ ایسا کہہ سکتے ہیں کہ ہر ضرورت کی چیز، آپ کی ہر چیز جو آپ دیکھتے ہیں، آپ چاہے وہ فین ہو، چاہے وہ فریج ہو، چاہے وہ مائکرو ویو اوون ہو، چاہے آپ کی گاڑی ہو، چاہے ایروپلین ہو، چاہے ٹی وی ہو، ہر ایک میں فزکس جو ہے وہ انوالو ہے. اب پولی دیٹ میکس ایزی ٹو لفٹ دی، اب بڑے بڑے جو ہیوی جو ویٹس ہوتے ہیں، لوڈ ہوتے ہیں، ان کو اٹھانے کے لیے پلی یوز کرتے ہیں، جو کیا ہے ایک فزکس کا ہی یوز ہے. اس کے بعد الیکٹریسٹی، آپ کے پاس جو ہے بجلی جو ہے وہ آپ کے گھر کے پنکھے چلانے کے لیے، الیکٹرک موٹرز چلانے کے لیے، سارے کام کرنے کے لیے آپ الیکٹریسٹی یوز کرتے ہیں، وچ از آلسو دی اپلیکیشنز آف فزکس. آگے آپ کے پاس یہ جو ٹرانسپورٹیشن کے جو مینز ہیں، جیسے آپ کے پاس ہے یہ کار وغیرہ، ایروپلین وغیرہ، یہ ساری چیزیں جو ہیں، گاڑیاں جتنی بھی ہیں، ان سب میں فزکس انوالو ہے. اب ڈومیسٹک اپلائنسز جو ہے نا، آپ کے گھر میں جو عام چیزیں یوز کرتے ہیں، جیسے ایئر کنڈیشنر آپ یوز کرتے ہیں، واشنگ مشین یوز کرتے ہیں، ویکیوم کلینر یوز کرتے ہیں، مائکرو ویو اوون یوز کرتے ہیں، کہ ساری کی ساری جو ہیں فزکس کی اپلیکیشنز ہیں، ان میں فزکس یوز ہوتی ہے. اس کے بعد ہے کمیونیکیشنل مینس. آپ کے پاس جو کمیونیکیشن کے ذرائع ہیں، ریڈیو ہے، ٹیلی ویژن ہے، ٹیلی فون ہے، کمپیوٹر ہے، یہ ساری کی ساری جو ڈیوائسز ہیں جو ہماری لائف کو پاسٹ کی نسبت سے زیادہ ایزی بناتی ہیں. اور یہ ساری کی ساری اپلیکیشن کس کی ہیں؟ فزکس کی. آپ دیکھیں، اب چھوٹا سا اسمارٹ فون ہوتا ہے، آپ پوری دنیا میں جہاں چاہیں بات کر، پوری دنیا اس میں سمو دی گئی ہے. دنیا جو ہے گلوبل ولیج بن چکی ہے. تو یہ ساری کی ساری کس کی اپلیکیشنز ہیں؟ یہ فزکس کی ہی اپلیکیشنز ہیں. تو اسٹوڈنٹس، یہ آج کا جو ٹاپک تھا انٹروڈکشن ٹو فزکس، آپ نے دیکھا کہ کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے ہمارے ارد گرد میں، ہماری دنیا میں، جس میں فزکس انوالو نہیں ہے. آپ کچھ بھی دیکھ لیں، ہر جگہ پہ آپ کو فزکس انوالو ہوتی ہوئی نظر آئے گی. فزکس کی ڈیفینیشن میں پھر بتا دیتا ہوں کیا ہے: میٹر، انرجی اینڈ دیئر انٹریکشن. ٹھیک ہے بچوں، انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر کے ساتھ ملتے ہیں. اللہ حافظ.